बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रेहान खान ने इंटरव्यू देते हुए कहा कि इमरान खान की हुकूमत अब की हुकूमत से लाख गुना बेहतर थी और मैंने इमरान खान के साथ जो कुछ भी किया मैं उस पर बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ और मुझे इस बात पर उकसाया गया और मुझसे ये सब कुछ करवाया गया, लेकिन आज मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ। तो गाइस ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अहम है, वीडियो देखें। वीडियो देखने के बाद फिर इस पर डिटेल से बात करते हैं। ऐसे नो डाउट। अच्छा, ये एतमाद की आपने बड़ी सपोर्ट की जी, क्यों? इसलिए क्योंकि अदम एतमाद या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक जमहूरी आईनी प्रोसेस है और ये एक जमहूरियत का जो निज़ाम है जो कि हमने अडॉप्ट किया हुआ है, उसमें ये बिल्कुल लीगल है और ये परमिसिबल है और ये बड़ी अच्छी प्रैक्टिस है। यूके में भी होता है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, पाकिस्तान में भी पहली बार नहीं हुआ। और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मतलब ये है कि ये वजीर आजम या ये लीडर ऑफ द हाउस जो है, इसमें हमको एतमाद नहीं है, ये जो फैसले कर रहा है, ये इसकी हुकूमत जो फैसले कर रही है वो हमें बड़े भारी पड़ रहे हैं। एंड आई बिलीव 2022 से पहले कि जिस तरीके से रुपए की कदर को पीटीआई की हुकूमत ने खुद गिराया से हमारी जो महंगाई बढ़ रही थी, फिर आपको याद है गंदम, चीनी, हर चीज पर उन्होंने ना तबाही फेर दी थी। अब सब कुछ ठीक था, अभी नहीं, अभी हमें ये बात भूल गई है, इसलिए क्योंकि अब उसके बाद उस पर भी आते हैं, क्योंकि अब जो हो रहा है वो उससे भी कहीं ज्यादा बुरा हो रहा है। ये बात बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उस वक्त जब मैंने कहा कि 200 पे डॉलर लेके जाएंगे, वो लेके गए। जब मैंने कहा कि इंटरेस्ट रेट ये इनको सिंगल फिगर्स में लाना चाहिए, ये आपको याद है 11.25% पे ले गए। तो वो सब भी जो बुनियाद रखी गई, और ये पीटीआई की हुकूमत से पहले रखी गई। एक्चुअली पीटीआई की हुकूमत आई 2018 में। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर मई 2018 से गिनने शुरू हुई, जब आखिरी 1-2 महीने थे। और ये सारी जो जो एक हम देख रहे हैं ना, जो कि इंटरनली मैशत को कमजोर किया गया, ये वहां से शुरू हुआ। 2016 में जब मियां नवाज शरीफ को हटाया गया, तो उसके बाद जो 2017 का साल था, उसमें जो फैसले किए गए उन्होंने बुनियाद रखी। फिर माशाल्लाह 2018 में आके पीटीआई ने तबाही फेर दी। और अब जो है, अब मेरा ख्याल है ये जो हुकूमत है ये उसी रविश पे चल पड़ी है, और चूंकि पहले तबाही हो गई थी तो अब उसी को बिल्ड कर रही है। तो टेक्निकली तो आप ये भी कह सकते हैं कि अभी भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि जब 2018 में ये हुकूमत आई और सिलेक्टेड की बात हुई और मैनिपुलेशन की बात हुई, प्री पोल इंजीनियरिंग की बात हुई, तो मैं ये बात कह रही थी, मेरे जैसे बहुत से लोग बात कर रहे थे कि आज जो बुनियाद रखी जा रही है, ये आगे जाके ये निजाम पक्का हो जाएगा। ये कठपुतलियां बनने का की जो रिवायत शुरू हो रही है, ये आगे जाके और हमारे लिए नुकसानदेह होगी, और वो हम देख रहे हैं। तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मैंने गलत नहीं किया कि उसकी सपोर्ट की। डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर वाज नॉट ऑपरेटिंग जिस तरीके से मुल्क और कौम का मफाद था, और इसके अलावा भी सिर्फ महंगाई ही नहीं, और भी बहुत सी चीजें जो इंटरनली डैमेज हो रही थी। और आपने देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फ्रेंस के बाद जो ही मौका मिला तो आपने देखा क्या क्या नहीं हुआ। साइफर से लेके फॉरेन रेमिटेंसेस के बारे में कहा गया, मतलब एक मुल्क दुश्मनी नजर आई एक पार्टी के अल्फाज में, उनकी तकारीर में। तो हम गलत नहीं थे। इसका ये मतलब नहीं कि जो कुछ 2022 के बाद कोalition गवर्नमेंट ने किया, पीडीएम की हुकूमत ने किया, या केयर टेकर गवर्नमेंट ने किया, या अब हुकूमत कर रही है, उससे मैं मुत्तफिक हूँ। इसका हरगिज ये मतलब नहीं। आपका तो काम है, आप एंकर भी हैं, आपने आवाज उठानी है, जाहिर सी बात है। सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा आपको ट्रोल किया गया, बहुत ज्यादा, इतनी ज्यादा तनकीद मैंने पाकिस्तान में किसी खातून के ऊपर नहीं देखी। जब मीडिया का किसी बात के ऊपर भी नहीं देखी होगी आप? नहीं, बिल्कुल नहीं देखी। ये बड़ा मुश्किल वक्त होता है, ये डिजिटल टेररिज्म। किसी भी शख्सियत को आप ऐसे अंधी तकलीद करके आप उसके पीछे लग जाते हैं कि ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है, ये गलत है, ये गलत है। इसको किस तरह देख रही हैं आप एक खातून भी हैं, आप एक माँ भी हैं, ठीक है, और आप एक बीवी भी। तो ये सारी चीजों को किस तरह मैनेज किया और क्या पैगाम देना चाहिए? देखिए, मैंने मेरे में जो अगेन वही वाली बात है कि कोई वजह थी कि मुझको चुना गया कि आप यहाँ पे खड़े हों, आप ये देखें, आप
یہ ایکسپیرینس کریں, کسی اور کا انتخاب نہیں کیا گیا. تو میرا خیال ہے کہ شاید اس رول کے لیے بھی کہ اتنی زیادہ ٹرولنگ ہو, میرا اس لیے انتخاب کیا گیا قسمت نے, قدرت نے, اس لیے کیونکہ میں وہ سہ سکتی تھی. میرا خیال ہے کہ اور کوئی نہ سہ سکتا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اپنی ذات میں کافی سیکیور ہوں. مطلب اگر آپ مجھے کچھ کہیں گے کہ یہ آپ نے کیا پرپل جوڑا پہنا ہوا بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا, تو مجھے آپ کی جو بھی اوپینین ہے نا وہ میٹر نہیں کرتی. بالکل ٹھیک ہے, میں آئی ایم لائک دیٹ. اور میں لیکن اگر مجھے لگے گا کہ یہ ہو سکتا ہے اس کو پوائنٹ ہو, تو میں اپنے ذات میں بھی بہت ایموشنلی لوگوں کی باتوں کو نہیں لیتی کہ میں بہت سینسٹیو ہو جاؤں. میں سوچتی ہوں اس نے یہ کیوں کہا, اس لیے کہا کیونکہ سنسیئرلی مجھے ایڈوائس دے رہا ہے یا مجھ سے سڑ کے کہہ رہا ہے جیلس ہو. سو آئی ایم ویری آبجیکٹو اباؤٹ اٹ. یہ ایموشن کو کنٹرول کرنا ایک ابلٹی ہے جو کہ مجھے میرا خیال ہے میری پرورش نے دی ہے. مجھے والدین کی تربیت ایسی ہوئی ہے کہ میں کسی بات پہ بھی ایک دم سے ایریٹک ایموشنلی ریئیکٹ نہیں کرتی. ڈیجیٹل ٹیررزم آپ نے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا, یہ سمجھنا تو میرا کام کا حصہ ہے. آئی نو کہ یہ کیسے ہوتا ہے, میں نے تو اندر جا کے نزدیک سے بھی دیکھا کہ کس طرح سے لوگوں کو ایک جناب فیض صاحب جو ہے وہ ابھی ملٹری کسٹڈی میں ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ صحافت بھی آپ نے کی ہوئی ہے, اور صحافی بھی جو ہے نا وہ بھی اب پارٹی بازی کر رہے ہیں, صحافت نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, اور میڈیا کے اوپر بھی ایک پارٹی کی جانب سے ایک ہی ادارے کو ٹرول کیا جانا بھی ٹھیک ہے, اور ایک سیاسی شخصیت کی جانب سے یہ الفاظ کہنا کہ پاکستان کا آرمی چیف میری بیوی کو مارنا چاہتا ہے. مطلب لٹرلی مطلب آرمی چیف کے پاس کوئی اور کام نہیں ہے. ذہن میں آپ کو ایک سچا کنفیشن بتاؤں, بہت سے لوگ اس بات پہ یقین نہیں کریں گے, لیکن میں بالکل فالو نہیں کر رہی. آپ یقین کریں گے جو کورٹ کیسز ہو رہے ہیں, یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, آج یہ بلاگ آیا, آج میں بالکل نہیں فالو کر رہی. اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ دیکھیں ان کی تو ضرورت ہے. جب کوئی ملک سے باہر ہوتا ہے, ایگزائل میں ہوتا ہے کوئی پولیٹیکل لیڈر یا جیل میں ہوتا ہے, ان کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے کہ اپنے فالوورز کو انگیج رکھیں. جی آج نکل رہے ہیں, آج باہر آ رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, یہ کوئی پہلا سیاستدان نہیں کر رہا. بالکل, یعنی کیونکہ آپ کو پارٹی کو کچھ جگائے رکھنا ہوتا ہے نا, لوگ کرتے رہے ہیں, بڑے ملکوں میں یہ کرتے رہے. میرے نزدیک یہ پاکستان کا ایشو نہیں ہے, یہ ایک سرکس ہے. ادھر سے وہ لگے ہوئے ہیں, ان کے بلاگرز لگے ہوئے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا بجلی کا بل جو ہے نا میں اور آپ نہیں دے پا رہے. ظاہر سی بات ہے, آپ کا پہلا پروگرام بھی اس پہ تھا جب یہ مسئلہ ہوا تھا, آپ نے پہلا پروگرام کیا. فواد صاحبہ نے ابھی ایک اسکیم شروع کی ہے, اپنا گھر اپنی چھت, 15 لاکھ روپے کا قرضہ دے رہی ہے 5 مرلے پلاٹ پہ. کیا سمجھتی ہے 15 لاکھ میں گھر بنتا نظر آتا ہے آپ کو؟ میں آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دس اسکیم. 15 لاکھ میں مطلب اگر آپ 5 مرلے پہ 5 مرلہ زمین ہے آپ کے پاس, اپنا ٹھیکیدار بھی دوں گی, ٹھیک ہے, 15 لاکھ میں بھی اپنا گھر بنا لوں. 15 لاکھ میں بن سکتے ہیں. 15 لاکھ میں تجھے اگر بن سکتا تو میں آئی تھنک کچھ سال پہلے تک بھی نہیں بنتا تھا. آئی ڈونٹ تھنک کہ 14 لاکھ میں تو کوئی آپ وہ جو پتہ نہیں اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں جب آپ زمین کی وہ مارکنگ کراتے ہیں, وہ بھی نہیں رجسٹری انتقال, وہ تو ہو جاتا ہے تقریباً. نہیں وہ جو مارکنگ وغیرہ جو چاکنگ جو کراتے ہیں, نہیں آئی نو فار دا فیکٹ کہ کیا کہوں میں, مطلب اگر لائک ساتھ اپنا ٹھیکیدار دیں کو مجھے 15 لاکھ میں بنا دے تو سب سے پہلے میں گھر بناؤں گی. پھر تو یہ عوام کے لیے 20 سال پہلے تک تو نہیں بنتا تھا 15 لاکھ میں, لیکن ہو سکتا ہے اب. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگین یہ جب انہوں نے سستی روٹی والی بات کی, وہی بات ہے. ہماری عوام جو ہے نا پتہ نہیں اتنی ناسمجھ ہے, اور یہ لوگ بھی یہ اپنا بھی شارٹ ٹرم بینیفٹ دیکھ رہے ہیں. جب انہوں نے روٹی سستی کی 16 روپے کی, جب انہوں نے روٹی کی اور پھر جناب 13 روپے کی بھی کر دی, اب ساتھ ساتھ آپ کسانوں کا استحصال کر رہے ہیں کیونکہ وہ اس کے بارے میں کچھ کر نہیں سکتے تھے. ایسے ہے, وہ فیصلے پہلے ہوئے تھے, وہ کہیں اور سے فیصلے ہوئے تھے. تو یہ وہ وہی بات میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اوپر سے سرخی پاؤڈر والا مسئلہ ہے, اندر سے جو بیماری ہے اس کو آپ ایڈریس نہیں کریں. کیوں؟ کیونکہ آپ کر سکتے نہیں ہیں, آپ کے پاس اختیار نہیں ہے.
मेरा नहीं ख्याल कि मरियम नवाज के पास इतना इख्तियार है। तो गाइस आपने रेहाम खान की बातें सुनी। आज उनकी बातें सुनकर यही लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है और उन्होंने इमरान खान के साथ जो कुछ भी किया, वो आज कहीं न कहीं इस बात का एहसास करती हैं कि उन्होंने गलत किया है और वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा भी नज़र आती हैं। अपना जो भी इंटरव्यू देती हैं उसमें इमरान खान के हवाले से उनसे जो भी सवाल किए जाते हैं उस पे वो बहुत ज़्यादा आप देख रहे होते हैं कि शर्मिंदा नज़र आ रही होती हैं और बात को टाल-मटोल करती हैं। आज की हुकूमत को लेकर वो इमरान खान की हुकूमत पे जब बात करती थी, तनकीद करती थी, आज वो कह रही हैं कि इमरान खान की हुकूमत इस हुकूमत से लाख दर्जे बेहतर थी और इमरान खान से ये सब कुछ करवाया गया, इमरान खान को निशाना बनाया गया। और आज मरीम नवाज़ के हवाले से भी बात करते हुए उन्होंने यही कहा कि इमरान खान जिस तरह इमरान खान को टारगेट किया गया, मरीम नवाज़ के इख्तियार में कुछ भी नहीं, वो तो एक कठपुतली है। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें। वीडियो को लाइक और